पूरी दुनिया में कारोबार का में एतमाद, कारोबार में लोगों के सेंटिमेंट को जांचने का, दर्जा हरारत देखने का थर्मोमीटर स्टॉक मार्केट ही होती है। स्टॉक मार्केट की परफॉर्मेंस से मईशत की, कारोबार की परफॉर्मेंस को देखा जाता है, मुल्क में सेंटिमेंट्स को देखा जाता है, लोग कितना उनका एतमाद है मुल्क के कारोबारी माहौल में, और इस सिलसिले में ये जो इसका तयन जो है वो स्टॉक मार्केट जो है वो करती है। इस लिहाज से पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट यकीनन एक बहुत अच्छी खबर है पूरे पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए, ख़ास तौर पर साल 2020 के लिए, जिसके बारे में हम इस प्रोग्राम में भी कहते रहे हैं कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए बेहतरी का साल होगा, सियासी इस्तेहकाम के हवाले से और फिर माशी इस्तेहकाम के हवाले से, और इसकी इब्तिदा हो चुकी है। यही वजह है कि पिछले 6 माह के दौरान पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स 50% बढ़ चुका है, जो दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स के हवाले से यकीनन एक पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट जो है वो बेहतरीन परफॉर्मर की हैसियत से उभर के सामने आई है। हर लिहाज से पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की पहचान के लिए दुनिया भर में पाकिस्तान को देखा जाएगा, तो उसकी स्टॉक मार्केट की परफॉर्मेंस को देखा जाएगा तो यकीनन ये एक बहुत अच्छा उसका पैमाना है। 16 अगस्त 2019 को PSX का इंडेक्स 28,764 लेवल पे था पिछले साल अगस्त में, और आज मार्केट 43,207 पॉइंट्स पर बंद हुई, यानी 14,443 पॉइंट्स का इजाफा इन पिछले 6 माह के दौरान हमने देखा है। लगभग पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 50% का इजाफा हुआ है। पिछले 2 रोज के दौरान 1165 पॉइंट्स का इजाफा हो चुका है, और आज मार्केट में एक बार फिर बहुत तेजी देखने में आई और 683 पॉइंट्स की तेजी रिकॉर्ड की गई है। 2 दिनों में 1848 पॉइंट्स का इजाफा हो चुका है, और आज मार्केट 17 महीने की पाकिस्तान में बुलंद तरीन सतह पर आ चुकी है। इस दौरान हमने देखा कि एक झटका लगा जब ईरान और अमेरिका अचानक जंग के दहाने पर खड़े नजर आए, लेकिन उसके फौरी बाद स्टॉक मार्केट ने रिकवर किया और 1800 पॉइंट पिछले 48 घंटों में हमने देखे हैं। सरमायाकार पाकिस्तान में मईशत का एक बेहतर और पिछले साल के मुकाबले में एक बेहतर मुस्तकबिल देख रहे हैं। इसके साथ साथ बैरून मुल्क से भी पाकिस्तान के बॉन्ड्स में सरमायाकारी हो रही है, जिसे हॉट मनी कहा जाता है, और इस माली साल में अब तक गैर मुल्की इन्वेस्टर्स $1562 मिलियन यानी तकरीबन $1.5 अरब से ज़ायद पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स, ट्रेजरी बिल्स और इक्विटी मार्केट में सरमायाकारी कर चुके हैं, जिसमें बॉन्ड्स में सरमायाकारी सबसे ज़्यादा है, और यही सूरत हाल जो है वो बेहतरी की अक्कासी करती है। एक मामला पाकिस्तान की मईशत के हवाले से यकीनन ये है कि यहाँ पे शरह सूद 13.25% जो है वो काबिल कबूल नज़र नहीं आती है पाकिस्तान में ग्रोथ के लिए, नए बिजनेसेस के लिए और उनकी एक्सपेंशन के लिए, और यकीनन ये हुकूमत का जो फिस्कल डेफिसिट है उसमें भी इस पर एक बहुत बड़ा बोझ है। वो मामला जब उसमें बेहतरी आएगी यकीनन वो फिर इस पूरे माहौल को मज़ीद बेहतर बना देगा। लेकिन इसके साथ ही हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट बॉन्ड्स में जो सेकेंडरी मार्केट होती है वहाँ पे पहले ही शरह सूद कम होना शुरू हो चुकी है, और उसमें 2 से 2.5% ऑलरेडी कमी हो चुकी है। मार्केट ने पहले ही शरह सूद कम कर दी है। इस पूरे माहौल में इन अच्छी खबरों पर का हम जायजा लेते हैं, और इसके लिए हमने एक बार फिर दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर NBP फंड्स जनाब डॉक्टर अमजद वहीद। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये फरमाइएगा कि हम देखते हैं कि पाकिस्तान में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के नंबर बहुत डिसमिल हैं। हमारी ग्रोथ कोई नहीं कहता कि 3.5% से ज़्यादा होगी। हमारे यहाँ जॉब्स क्रिएट जो हो रही है, हम देख रहे हैं कि हमें कोई बेहतर माहौल नहीं नज़र आ रहा। तो ये सब कुछ जो हम स्टॉक मार्केट में देख रहे हैं 50% 6 महीने में बढ़ गई, ये किस चीज़ की रिफ्लेक्शन है? देखें, जो अभी कुछ चीज़ें पॉजिटिव नज़र आ रही हैं, वो सबसे पहले तो जो करंट अकाउंट डेफिसिट कम होना शुरू हुआ। ये तकरीबन $20 अरब पर था 2 साल पहले, फिर $13 अरब पर आया, इस साल कोई $5-6 अरब। तो वो नंबर जब अच्छे आने शुरू हुए, इंपोर्ट्स कम हो गई, एक्सपोर्ट्स थोड़ी सी मामूली सी बढ़ी, तो वो एक पहला पॉजिटिव इंडिकेटर था स्टॉक मार्केट के लिए। दूसरा, जिस तरह आपने कहा, जब इंटरेस्ट रेट बॉन्ड यील्ड्स कम होने लग गई तो लोगों को एक सिग्नल मिला कि आगे जाते हुए इंटरेस्ट रेट्स कम होने हैं। अभी तक डिस्काउंट रेट कम नहीं हुआ, मगर एक्सपेक्टेड है कि अगले 4-5 महीने में हम देखेंगे कि डिस्काउंट रेट में एक नुमाया कमी आएगी। तो इंटरेस्ट रेट जब कम होता है तो लोग फिर पैसा बैंकों से निकाल के और स्टॉक मार्केट की तरफ लेके जाते हैं। तो दैट वाज द सेकंड सिग्नल। थर्ड थिंग ये है कि एक जो डॉक्यूमेंटेशन रियल एस्टेट की शुरू हुई तो कुछ पैसा रियल एस्टेट से भी स्टॉक मार्केट की तरफ आया। चौथा फैक्टर ये है कि लोगों ने बहुत सा पैसा डॉलर्स में रखा हुआ था, कुछ तो बैंकों में रखा हुआ था और कुछ अपने लॉकर्स में और अपने घरों में रखा हुआ था। अब वो एक फीलिंग है कि डॉलर्स की खेल ख़त्म हो गई है
اور جو کرنسی ڈی ویلیو ہونی تھی 106 تھا، اب 155 ہے، وہ کافی حد تک ہو گئی ہے. اور گوئنگ فارورڈ جو کرنسی ڈی ویلیو ہوگی وہ تقریباً 7-8% ہوگی. اس سے زیادہ اچھا ریٹرن تو بینکس یا انکم فنڈز دے رہے ہیں اس ٹائم پہ. تو پیسہ لاکر سے بھی ڈالرز آ رہے ہیں مارکیٹ میں، باہر سے بھی ڈالرز آ رہے ہیں، اور بینکوں میں جو ڈالرز تھے وہ بھی روپی میں کنورٹ ہو رہے ہیں. تو وہ پیسہ آتا ہے اسٹاک مارکیٹ کی یہ آتا ہے ایک انڈیویجول کمپنی کی پرفارمنس پہ، اس کے پراسپیکٹس پہ، اس کے بزنس پہ. تو یہ پرفارمنس بہتر ہوئی ہے، اس کا بزنس بہتر ہوا ہے، ان ساری چیزوں میں. جی دیکھیں، یہ تو وہ چیزیں ہیں جو میں بتا رہا ہوں ابھی ہو رہی ہیں، مگر اسٹاک مارکیٹ فیوچر کو اینٹیسپیٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے، جو آپ بتا رہے ہیں سچویشن وہ آج کی سچویشن ہے، مگر ایک ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ جب انٹرسٹ ریٹ گریں گے، انفلیشن گرے گی انشاءاللہ اگلے ایک سال میں، تو اس سے اکنامک ایکٹیویٹی زیادہ پک اپ کرے گی. وہی جو آپ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کہہ رہے ہیں جو بالکل ڈاؤن ہے، وہ بہتر پرفارم کرنے لگ جائے گا. اور ابھی بھی ہم جو کارپوریٹ ارننگز کی یہ جو اسٹاک مارکیٹ میں لسٹڈ کمپنیز ہیں، اس کی جو کارپوریٹ ارننگز ہیں ہم 10 سے 12% 2020 میں پروجیکٹ کریں کہ ارننگز بڑھیں گی. تو ڈسپائٹ آف آل دس ارننگز آن اے نیٹ، اور یہی وہ بات ہے کہ معیشت بہتر ہوگی. تو یہ ہے کہ مارکیٹ آگے کو اینٹیسپیٹ کرتی. یہ کچھ پازیٹیو سگنلز جو میں نے بتائے وہ بعد میں آئے تھے، مگر مارکیٹ پہلے ہی بڑھنے لگ گئی تھی. تو آگے سچویشن سرٹنلی بہتر نظر آ رہی ہے. اور میرا خیال ہے اگلے 2 سال میں جہاں انٹرسٹ ریٹ انفلیشن گریں گے 3 سے 4%، وہاں پہ مارکیٹ میں فردر بہتری رہے گی. تو یہ جو کانفیڈنس آ رہا ہے آپ کی مارکیٹ کے اندر، یہ کن ایریاز میں زیادہ آ رہا ہے؟ کہاں جو انویسٹرز ہیں ان کو لگ رہا ہے کہ یہ سیکٹرز جو ہیں یہ زیادہ اچھے پرفارم کریں گے اور اس پر وہ سرمایہ کاری زیادہ کر رہے ہیں؟ ظاہر ہے یہ پارٹنر بن رہے ہیں ان کے بزنسز میں. بالکل، میرا خیال ہے آئل اینڈ گیس میں کافی پوٹینشیل ہے. ابھی ہماری آئل اینڈ گیس کی کمپنیز کی ویلیو کافی کم ہے، اور جب اب آ رہے ہیں بینکس آ رہے ہیں، انشورنس آ رہی ہے، اور فورن انویسٹرز آئیں گے، وہ بڑی کمپنیز میں آتے ہیں. تو بڑی کمپنیز میں ہمیں لگ رہا ہے کہ پوٹینشیل زیادہ ہے. امجد بھائی صاحب یہ بتائیے گا، یہ بڑی ایک ڈاکیومنٹڈ اکانومی کا بڑا شاندار، کیونکہ یہاں پہ ساری سسٹم جو ہے KYC ہر لحاظ سے اسپک اینڈ اسپین زبردست اس کے سارے سٹینڈرڈ ہے. اتنے کم پاکستانی اس سے مستفیض ہو پاتے ہیں، جن لوگوں کے پاس سرمایہ بھی ہے، جو کہ انویسٹرز ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ یہ دنیا کا سب سے معروف طریقہ ہے. اور یہ جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ 50% مارکیٹ بڑھی، لیکن بہت چند پاکستانیوں کو اس کی سمجھ تھی، ان کو فائدہ ہوا. یہ جو پورا مارکیٹ ہے، یہ ملک ہے ہمارا، اس میں لوگوں کو اس کی آگاہی کیوں نہیں دی جاتی؟ کیوں وہ اس کے باقاعدہ پارٹنر نہیں بنتے اور اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے؟ دیکھیں، یہ تھوڑا فیلئر ہماری سائڈ کا ہے. میوچل فنڈ، بروکریج، وہ 2 انڈسٹریز ہیں جو لوگوں کو جا کے ایجوکیٹ کرتے ہیں. ابھی تک ہمارا کچھ اس کے ریزنز بھی ہیں، وہ بہت ڈیٹیل میں نہیں جاتا، مگر ابھی تک ہم اپنے آپ کو ایک عام آدمی تک لے کے نہیں جا سکے. دیکھیں، جس کے پاس 1 لاکھ روپیہ بھی ہے اس کے لیے وہ 1 لاکھ روپیہ بڑا امپورٹنٹ ہے. جب تک اس کے ساتھ بیٹھ کے اس کو ایکسپلین نہیں کریں گے کیا رسک ہے، کیا فائدہ ہے، وہ انویسٹ نہیں کرے گا. تو ابھی میوچل فنڈ انڈسٹری اتنی گرو نہیں کی، مگر اب اس ٹائم میوچل فنڈ انڈسٹری اپنی ایکسپینشن کر رہی ہے. پر کیپٹل تو ہم بہت پیچھے ہیں نا امجد بھائی صاحب. جو لوگ ایکویٹی مارکیٹ میں کو جانتے ہیں یا انویسٹ کرتے ہیں، دنیا کے لحاظ سے تو ہم بہت پیچھے ہیں. دیکھیں، میں آپ کو ایک ایگزامپل بتا دیتا ہوں. پاکستان کی میوچل فنڈز میں 3 لاکھ انویسٹر ہیں. انڈیا کے میوچل فنڈ انڈسٹری میں 8.5 کروڑ انویسٹر ہیں. اب ہمارا پاپولیشن 1/7 ہے، تو اگر وہاں 8.5 کروڑ ہیں تو یہ 70 لاکھ ہونے چاہیے، یہاں 3 لاکھ ہیں. تو وہی ہے کہ یہ میسج ابھی تک وہاں پہنچا نہیں ہے ایک عام آدمی کو کہ میوچل فنڈز میں ان کو کیا فائدہ ہے، اسٹاک مارکیٹ میں ان کو کیا لانگ ٹرم فائدہ ہے. ابھی ہم ایک نمبر دیکھ رہے تھے پچھلے 9 سال میں ریئل اسٹیٹ کا انڈیکس زمین.com دیتا ہے، اور ہم اپنے اسٹاک مارکیٹ اور اپنے فنڈ کو دیکھ رہے تھے. تو ہمارے اسٹاک فنڈ نے اور اسٹاک مارکیٹ نے ریئل اسٹیٹ انڈیکس کو بڑے مارجن سے بیٹ کیا ہے. مگر لوگ اس کو نہیں امجد بھائی صاحب، یہ پچھلے سال کی بات ہے نا. اگر آپ اوور آل 10 سال کی بات کریں، میں 9 سال کی بات کر رہا ہوں. میں پچھلے 9 سال کی بات. اچھا، 9 سال میں یہ جو انڈیکس ہے، یہ 9 سال کا انڈیکس ہے زمین.com کا ریئل اسٹیٹ انڈیکس، اور میں اس کو 9 سال کی اسٹاک مارکیٹ کی پرفارمنس سے کمپیئر کر رہا ہوں. مگر یہ میسج لوگوں کو، اور پھر پیشنس تھوڑی سی کہ برا ٹائم آتا ہے 1-2 سال اسٹاک مارکیٹ میں، تو اپنے ہولڈ کریں، اس ٹائم بیچے نہ پینک میں آگے. بٹ یہ آہستہ آہستہ ابھی جو SECP نے ریفارمز ابھی کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ جو بڑا فیمس کہا تھا گرین سپین نے، جو فیڈز کے گورنر تھے، کہ ارریشنل ایگزوبرنس، یہ بہت زیادہ بلا وجہ کی ایکسائٹمنٹ ہے، یہ وہ پوزیشن 3 اس وقت مارکیٹ. اگر آپ اسٹاک مارکیٹ کی ویلیویشن دیکھیں تو 7.4 کا پرائس ارننگ ریشو. آپ 7 روپے کا شیئر خریدتے ہیں، پیچھے 1 روپے کی ارننگ ہے. انڈیا میں آپ 18 روپے کا شیئر خریدتے ہیں تو پیچھے 1 روپے کی ارننگ ہے. تو ہماری مارکیٹ سستی ہے ابھی. ٹھیک ہے، انڈیا کی شاید اتنا نہیں کہ ہمارا 18 ہونا چاہیے،
मगर 9-10 तक प्राइस अर्निंग, तो हमारी अभी वैल्यूएशन एक्सपेंसिव रेंज में नहीं गई है, हालांकि मार्केट काफ़ी बढ़ गई है, तो अगला साल 2 साल बेहतर लग रहा है। और अभी जो SECP ने लास्ट 6 मंथ्स में पॉलिसी रिफॉर्म्स किए हैं म्यूचुअल फंड्स के लिए, उसकी वजह से अब हमारी एक्सपेंशन हो रही है और हम अपनी सेल्स टीम्स और अपनी ब्रांचेस बढ़ा रहे हैं ताकि ये मैसेज थ्रू जाए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। डॉक्टर अमजद वहीद हमारे साथ मौजूद थे, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर NBP फंड।